इस वक्त मेरे साथ सीनियर जर्नलिस्ट महताब बशीर साहब हैं। आज हम लारेंस कॉलेज में मौजूद हैं। तारीखी ये कॉलेज है, 1860 में ये बना था और इसका विज़िट हम कर रहे हैं। महताब साहब, आप बताइएगा, इस कॉलेज के हवाले से आपने ये विज़िट किया है, कैसा आपने इसको? देखिए, हमारी जो प्रिंसिपल साहब से बात हुई है तो वो बहुत लर्नड बंदे हैं और उन्होंने पाक आर्मी में बहुत से ममालिक में अपनी खदमात दी, ना सिर्फ यहाँ पे बल्कि उन्होंने जो हमें बताया कि हार्ड एरियाज़ में वो खदमात देते रहे और अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर हैं जो 2000 गालिबन 2013 से अभी तक प्रिंसिपल की सीट पे मौजूद हैं। 11 साल हो गए हैं। 11 साल से। तो उनका ये बताना है, ये जो स्कूल है ये 3 हिस्सों पर मुश्तमिल है। कॉलेज है वो जी। 3 पार्ट्स में, एक 1 से गालिबन जूनियर जो है वो 1 से 4 तक है, फिर 5 से 8 तक और 9 से ऑनवर्ड एफएससी तक। अब ओ लेवल भी ये यहाँ पे करवा रहे हैं, लेकिन मेरा जो ज़ाती ख्याल है कि यहाँ पे ओ लेवल कराया जाए, वहाँ पे ए लेवल की भी मेरा ख्याल है कि इनको ये एक इनिशिएटिव लेना चाहिए। साथ तौसीफ अब्बासी साहब भी मौजूद हैं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, यहाँ के मुकामी भी हैं। इनसे भी बात करते हैं। तारीखी एक कॉलेज है, आप क्या कहते हैं? देखें जुनैन साहब, ये मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान का एक स्टेट ऑफ द आर्ट इंस्टीट्यूशन है और इसके मुकाबले का कोई ऐसा कॉलेज यहाँ पे नहीं है। इसमें से एलीट क्लास की यहाँ पे करीब पड़ती है और जितने भी बैच यहाँ से निकले हैं उनमें से हमेशा पाकिस्तान में मुतादिद वज़ीर-ए-आज़म रहे, मीर अब्दुल्ला ज़माली यहाँ के स्टूडेंट हैं, शाहिद अकबर अब्बासी यहाँ के स्टूडेंट हैं। यहाँ ये 100 एकड़ पे फैला एक तवील और अरीज को 150 साल पुराना एक तारीखी इंस्टीट्यूट, और आप अगर इसको इस साइड से ये व्यू दिखाएं ना, इनको ये 1915 की बनी ये बिल्डिंग है जिसको यहाँ पे प्रिजर्व भी किया गया और ये क्लासरूम्स अभी तक बच्चे अभी भी इस टाइम यहाँ पे क्लासेस हो रही हैं और ये एक स्टेट ऑफ द आर्ट इंस्टीट्यूट है। और मैं ये वसूख से कह सकता हूँ कि पाकिस्तान में इसके लेवल का एक कोई एजुकेशन इंस्टीट्यूशन नहीं है। हाँ, इससे महंगे एजुकेशन इंस्टीट्यूशन मौजूद हैं, लेकिन इसके स्टैंडर्ड का, क्वालिटी और डिसिप्लिन का जो मयार लॉरेंस कॉलेज घोड़ा गली या मरी में है, इस टाइप का कोई इदारा आपको पाकिस्तान में नहीं मिलेगा। दूसरा तौसीफ साहब, यहाँ का जो फीस स्ट्रक्चर है, बोर्डिंग यहाँ पे होती है, हमारी जो बात हुई यहाँ के प्रिंसिपल साहब हैं उनसे भी, तो उस हवाले से भी थोड़ा सा बताइएगा। जी जैसा किसी भी प्राइवेट इंस्टीट्यूट में जब आप बच्चे को बोर्डिंग के लिए एडमिशन दिलाते हैं तो उसमें सिर्फ एकेडमिक एक्टिविटीज़ नहीं होती, उसकी रिहाइश भी है। यहाँ इवन लॉन्ड्री तक की सहूलत, यहाँ पे वाईफाई, यहाँ पे स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़, यहाँ पे मस्जिद, यहाँ पे खाने का, यहाँ पे हॉस्पिटल 20 बेड का मौजूद है। यहाँ पे बताया गया कि डॉक्टर्स की तरफ से जो खाना रिकमेंड किया जाता है वो खाना, और कभी भी ऐसे नहीं होता कि एक टाइप का खाना दूसरे टाइम में सर्व किया जाए। यहाँ पे ये सारी सर्विसेज जो है वो यहाँ पे मिलती हैं। यहाँ पे डिसिप्लिन इसलिए मौजूद है कि हमारे आर्म फोर्सेस के सीनियर्स लोग यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटिव पोस्ट पे मौजूद हैं। हमारे पास यहाँ पे जो प्रिंसिपल हैं वो माशाल्लाह से डिफेंस में उनका एक नाम है। उसके अलावा नीचे एडमन में हमारे पास मेजर साहब हमारे यहाँ पे मौजूद हैं। हम मेजर साहब से भी अपने कारीन का तारुफ कराते हैं। मेजर मोहम्मद इमरान मलिक साहब हैं हमारे साथ। मेजर साहब, यहाँ का डिसिप्लिन हमने देखा, आप इस बारे में बताइएगा। इस तरह का स्टेट ऑफ द आर्ट इदारा कहीं नहीं नज़र आता इधर। जी, प्रॉपर सिस्टम मैकेनिज़्म है जिसके थ्रू ये चीज़ें चलती हैं। वी हैव हाउस मास्टर्स, हमारे हाउस मास्टर्स हैं, पीटीआईज हैं, गेम्स ऑफिसर्स हैं, वो हैं बेसिकली जो कि स्ट्रिक्टली मॉनिटर करते हैं हर चीज़ को। और डेली रूटीन, डे नाइट प्रेप्स होती हैं, रात को शाम को गेम्स होती हैं, रात को डिनर्स होते हैं। जो एक्टिविटी है वो प्रॉपरली मॉनिटर्ड होती है और उसकी डे टू डे बेसिस पे रिपोर्ट भी सबमिट की जाती है अथॉरिटीज़ को। तो थिंग्स आर वेल मॉनिटर्ड एंड चीज़ें जो हैं वो बड़ी स्ट्रीमलाइन है हमारी। सही। दूसरा मेजर साहब, यहाँ पे जो प्रिंसिपल साहब हैं उनसे जो बात हो रही थी, आप भी मौजूद थे। प्रिंसिपल साहब का बहुत बड़ा नाम है, बड़ा एक्सपीरियंस है, उनके हवाले से भी थोड़ा सा हमें बताइएगा। तगड़े मुजाहिद इज़ अ वेरी फेमस नेम जी, हमारी आर्म फोर्सेस में भी
اور اب تو پرائیویٹ سرکل میں بھی پیپل نو ہم، اور کسی بھی ادارے کو بہتر طریقے سے، ناٹ لارنس کالج، اگر کسی بھی انسٹیٹیوشن میں ان کی امپلائمنٹ ہوتی تو وہ ڈیفینیٹلی ہر ڈپارٹمنٹ، ہر ادارہ بڑے بہتر طریقے سے ترقی کر جاتا۔ اور ابھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس انسٹیٹیوشن کو مینیج کرنا اتنا عرصہ اور وداؤٹ اینی پرابلم اور کمپلین کے، تو بڑا بہترین طریقے سے سارا سسٹم چلایا جا رہا ہے۔ فاؤنڈیشن سٹون اس کا جو ہے آپ دیکھیں، بولیے پتھر اور یہ وہ جو سنگ تعمیر لگانے میں پرانی رہی۔ جی سر، یہ پرانی چل رہی ہے۔ موجودہ جو پرنسپل ہے اس کے اوپر مقصد یہ ہے کہ پاکستان موومنٹ میں اس کا کیا پاکستان موومنٹ کے حوالے سے، تاکہ یہاں سے بچے نکلے ان کو معلوم ہو کہ طاہر اور اقبال کا پاکستان موومنٹ میں کیا کردار ہے۔ تو اسی حوالے سے اس کی مطلب جو کمپلیشن ہوئی ہے، پی ایم کارپور، منگلہ کیمپ، نوشہرہ کیمپ، کیبنٹ ڈویژن، وہاں سے یہ ساری پکچرز لے کے جو ہے پھر یہاں پر پرنسپل کا بریڈ اینڈ بٹر اور مقصد صرف یہ ہے کہ ان پکچر سے ہی آپ کو نا پاکستان کی کمپلیٹ ہسٹری رائٹ فرام دی جو ہماری ایفرٹ تھی وہ سارا آپ کے جو پکچرز ایسے ہی آپ کو ہو جاتا ہے۔ اس میں ہمارے دو لوگ مین انوالو ہیں، ایک نوید صاحب ہیں، یہ لائبریرین ہیں، اور دوسری ہمارے پاس ڈائریکٹر آف اسٹڈیز ہیں مس عظمیٰ۔ تو یہ دو ان کے اوپر انہوں نے کام کیا، ایک اس پہ اور ایک ہماری آگے دوسری آپ کو دکھائیں گے علامہ اقبال کے لیے، اس میں بھی اسی طریقے سے بڑا مزہ کرتے ہیں لائٹس اندر آن ہوتی ہیں، بہت اچھا جو ہے وہ رکوایا نہیں ہے۔ یہ ابھی ریسنٹلی پرنسپل صاحب کو یو پی ایس سی کسی نے بھیجی، یہ ریسنٹلی تقریباً 2-3 مہینے اس میں ہم نے اس کو جو ہے ایڈجسٹ کیا۔ پھر یہ جو پکچر ہے یہ اس سے پہلے بھی کسی نے اس کو شیئر کی، تو وہ ساتھ ساتھ جو ہے وہ انفارمیشن ہم نے کہا کہ آپ لوگ جو ہے اب اقبال کے اوپر کام شروع کریں۔ تو 2018 میں مجھے اردو ڈپارٹمنٹ کے ایک پروفیسر ہے ریاض صاحب، ان کو ہمیں لاہور بھیجا اور وہاں اقبال فیملی کے ساتھ ہم رہے، وہاں ان کے ساتھ میٹنگ ہوئی، اور تقریباً 1 ہفتے کے بعد جو ہے ہم وہاں سے موو کر گئے، اور وہیں سے یہ ساری انفارمیشن جو ہے ہم نے کلیکٹ کی، اور 2018 میں پھر پرنسپل صاحب نے اس کی انوگریشن کروائی۔ ساتھ میں جو ہے علامہ اقبال صاحب کے نواز میاں اقبال صلاح بھی اس انوگریشن میں موجود تھے۔ چونکہ ان کی اپنی آواز ہے، ان کی اپنی آواز نہیں ہے، تو ضیاء محی الدین کو جو ہے پرنسپل صاحب نے سجیسٹ کیا کہ ان کو جو ہے یہ میرا اقبال کی آواز ہے، یہ ضیاء محی الدین صاحب کی آواز ہے، کیونکہ علامہ اقبال کی اور اس پروجیکٹ میں سب سے مزے کی بات یہ ہے کہ جب ہم اس پروجیکٹ کو کام کر رہے تھے اس وقت ہمیں پتہ چلا کہ اقبال صاحب کی 3 بیویاں ہیں، ان میں 3 شادیاں ان کے یہ بچے ہیں اور اس بچے نہیں، اس کا تعلق گجرات سے علامہ اقبال کی 3 شادیاں تھیں، ایک یہ ان کی زوجہ تھی، ان میں سے ان کی کوئی اولاد نہیں تھی، اور ان کا تعلق گجرات سے تھا، ان کا نام کریم بی بی ہے، اور ایک ان کی زوجہ یہ تھی سردار بیگم وائف آف علامہ اقبال، اور ان کے یہ بچے آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ہیں، اور اسی طرح ایک تیسری بیگم ان کی یہ تھی مختار بیگم، اور ان کے یہ 2 بچے تھے۔
یہ امام بی بی جو والدہ محترمہ ہیں علامہ محمد اقبال کے، ان کی تصویر ہے، اور یہ شیخ نور محمد جو علامہ اقبال صاحب کے والد تھے، ان کی تصویر ہے، بہت ہی نایاب تصویر ہے۔ اقبال سے ریلیٹڈ جتنے بھی لوگ کام کر رہے ہیں میرے پاس جتنے بھی آتے ہیں وہ دو تصویریں بہت زیادہ پسند کرتے ہیں۔